नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अपील पर डैम्स फंड में अतियात जमा कराने का सिलसिला जारी है। अवामी तायीद के साथ डैम्स की तामीर के कौमी मंसूबे को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए दीगर इक़दामात की भी ज़रूरत है। इस हवाले से देखते हैं राना इफ्तिखार अहमद की ये रिपोर्ट। डैम की तामीर तवीलुल मुद्दत और इंतहाई ज्यादा लागत वाला मंसूबा है। अतियात के साथ अगर दीगर मुआवनती इक़दामात अपनाए जाएं तो 1,500 अरब रुपए के इस मंसूबे की तकमील नामुमकिन नहीं। जो टैक्स का निज़ाम है उस पे सिर्फ अगर हम ये तय कर लें कि जो भी टैक्स की पेमेंट होगी उस पे 2% का एक छोटा सा सेस लगेगा, तो उसके नतीजे में 80 अरब रुपए सालाना हम एक्स्ट्रा जनरेट कर सकते हैं। जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है वाटर रिसोर्सेज के लिए, इसको कम से कम 25% होना चाहिए। हाईवे सेक्टर है उसमें कुछ कटौती हो और आप वाटर सेक्टर की तरफ चाहें और पावर डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन की तरफ चाहें। कमर्शियल बेसिस पे भी कोशिश करें कि कोई पब्लिक प्राइवेट मॉडल हो। हर हुकूमत सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए अपनी तरजीहात का तयन करती है। माहिरीन का ख्याल है कि सालाना तरक्याती प्रोग्राम में डैम्स के लिए तरजीही बुनियादों पर फंड्स मुख्तस होने चाहिए। टोटल रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा है, तो अगर वहाँ से डैम फंड से भी अभी तक 3 बिलियन इकट्ठे हुए हैं, 4 या 5, 6 और आ जाएं तो ज़ाहिर है कि उससे मज़ीद काम होगा और आगे चलकर और भी हो सकता है। हर साल अगर 30-40 अरब करेंगे उसके लिए तो 8 साल में आपके पास जो रिक्वायर्ड अमाउंट हो जाएगी, लेकिन कंट्रीब्यूशन अगर आ जाए लोगों की तरफ से तो और भी अच्छी बात है। बाज़ माहिरीन तो ये भी कहते हैं कि जंगी बुनियादों पर इक़दामात का सिर्फ कहा ना जाए बल्कि अमलन किए भी जाएं। जो एलोकेशंस है उसको वहाँ से दूसरे एरिया से लेके कुछ हद तक पानी की तरफ लेके जाएं। साथ ये भी कहा कि एक वाटर सेस लगा दिया जाए, वो सारा का सारा डैम्स के लिए एलोकेट हो जाएगा, उसी फंड में जाएगा जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने और चीफ जस्टिस साहब ने सजेस्ट किया कि एक फंड होना चाहिए। कौमी मकासद के लिए अतियात के हवाले से पाकिस्तानी कौम कभी पीछे नहीं रही, लेकिन अतियात को डैम की तामीर का नुक्ता आगाज समझा जाना चाहिए। मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो इंटरनेशनल रेमिटेंसेज आएंगी प्राइम मिनिस्टर की अपील पे, तो ये तकरीबन कोई 2 से 3 अरब डॉलर जो है पाकिस्तान रेज कर सकता है। तो इक्विटी आ जाने के बाद जो पब्लिक प्राइवेट सेक्टर कंसोर्शियम है वो बनाना बहुत आसान हो जाएगा और यकीनी तौर पे जब इक्विटी आएगी तो मल्टीलैटरल डोनर भी इसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे। 2006 में इनॉग्यूरल हुआ था इस डैम का बनने के लिए, लेकिन बजट न होने की वजह से अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। तो फंड रेजिंग जो इमरान खान साहब ने शुरू किया, डेफिनेटली ये बहुत इफेक्टिव होगी। डैम आबी जखीरे के क़याम, स्पिलवेज की तामीर और पावर जनरेशन पर मुश्तमिल 3 मराहिल में मुकम्मल होता है, इसलिए फंड भी मरहलावार इस्तेमाल होते हैं। हुकूमत, इसके इदारे और अवाम मुत्तहिद होकर आबी ज़खायर की तामीर के लिए कोशां हो जाएं तो तकमील में कोई रुकावट बाकी नहीं रह सकती। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नाज़रीन, पानी कुदरत का अनमोल तोहफा और जिंदगी की बुनियादी ज़रूरत। बढ़ती हुई आबादी और दीगर ज़रूरियात के तनाजुर में गुज़श्ता कई दिहाइयों में आबी ज़खायर की तामीर पर तवज्जो न देने की वजह से सूरत हाल तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई। इस हवाले से देखते हैं कराची से ज़ीशान अहमद की ये रिपोर्ट। डैम्स न सिर्फ पानी को जखीरा करने में मदद देते हैं बल्कि तवानाई के हुसूल, रोजमर्रा जरूरियात को पूरा करने और ज़राअत के लिए लाखों एकड़ अराजी को भी काश्त के काबिल बनाने में मदद देते हैं। इंटरनेशनल कमीशन ऑन लार्ज डैम्स के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान के छोटे बड़े डैम्स मिलाकर कुल 150 आबी ज़खायर हैं, जिनमें पानी जखीरा करने की कुल सलाहियत 1 करोड़ 40 लाख एकड़ फीट है, जो कि सिर्फ 30 दिन के इस्तेमाल का जखीरा है। मुल्क की इस अहम जरूरत के पेश नजर वजीर आजम इमरान खान ने खुद इन्हिसारी की पॉलिसी इख्तियार करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कायम करदा फंड मुहिम में शरीक होकर अवाम से दिल खोल कर अतियात देने की अपील की, जिसमें अवाम भी मुल्क में डैम्स की तामीर को नागुज़ीर समझते हुए बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं। लोग 100 रुपए भी डाल रहे हैं, 1000 रुपए भी, लाख रुपए भी, तो लोगों का बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस है। इसके अंदर बड़ा अच्छा मैं फीडबैक देख रहा हूँ इसका। ये बहुत अच्छा डिसीजन है और पहली दफा किसी हुकूमत ने ऐसा किया है, हम तो बहुत खुश हैं। जितना ज्यादा से ज्यादा पैसा दे सकता है वो दें, क्योंकि ये आने वाली नस्लों के लिए हम कर सकते हैं। वजीर आजम का पुख्ता अज़्म न सिर्फ अवाम की उमंगों का तर्जुमान है बल्कि पाकिस्तानी अवाम की देरीना ख्वाहिश का मजहर भी है। वजीर आजम की इस बहरान पर काबू पाने और आइंदा पैदा होने वाले पानी के बहरान से मुल्क को निकालने के अज़्म में अवाम भी उनके शाना बशाना खड़े हैं और वजीर आजम की अपील पर दिल खोल कर अतियात दे रहे हैं।
وزیر اعظم عمران خان کی خود انحصاری کی پالیسی پر عمل پیرا ہوتے ہوئے لوگ نہ صرف وزیر اعظم عمران خان اور چیف جسٹس کے قائم کردہ ڈیمز فنڈ میں اپنی عطیات جمع کروا رہے ہیں، بلکہ ساتھ ہی وزیر اعظم عمران خان پر اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ قومی ترقی میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے اہم کردار سے انکار ممکن نہیں۔ ڈیمز فنڈ میں سمندر پار پاکستانی بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ جرمنی میں مقیم پاکستانی برادری نے بھی اس اہم منصوبے کے لیے عطیات کی اپیل کا بھرپور خیر مقدم کیا ہے۔ تفصیلات سے آگاہ کریں گے شبیر احمد کھوکھر۔ وزیر اعظم عمران خان اور سپریم کورٹ کی جانب سے ڈیم کی تعمیر کے لیے فنڈز اکٹھا کرنے کی اپیل پر فرینکفرٹ میں مقیم پاکستانیوں کی مختلف تنظیموں نے فنڈ اکٹھا کرنے کی مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ جو فنڈ اکٹھا ہوا ہے وہ بھی ہم نے اکٹھا بھیج دیا ہے، اور انشاءاللہ پوری کمیونٹی سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ ہمارا وطن ہے، جو اپنا ملک، اپنا ایک ملک جو ایک گھر کی طرح ہے، ہم نے خود اس گھر کو سنوارنا ہے۔ ہم ایز اوورسیز پاکستانی یہاں سے ہم نے بھی کنٹریبیوٹ کرا ہے، اور ہم باقی جو کمیونٹی سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ بھی اپنا حصہ جو جتنا کر سکتے ہیں کرے۔ کافی اچھی خاصی رقم جو ہے اس وقت نیشنل بینک میں ہم نے جمع کروا چکے ہیں، اور امید ہے اس میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں نے ہمیشہ پاکستان کی مدد کی ہے، اس کو اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانی وزیر اعظم پاکستان کی اپیل پر بھرپور تعاون کریں گے۔ اپیل ہے سب پاکستانی بھائیوں سے اور سب کمیونٹی سے جو یہاں پہ رہ رہے ہیں کہ وہ لوگ اپنا حصہ ڈالیں اس میں۔ اگر ہم 2-4 لاکھ یورو بھی اکٹھا کر لیں تو یہ بھی ہمارے لیے میں سمجھوں گا کہ بہت بڑی بات ہوگی۔ فرینکفرٹ میں پاکستان کا کونسل خانہ بھی ڈیم فنڈ کے حوالے سے فعال ہے، اور کونسل جنرل ندیم احمد نے ڈیم فنڈز کے اکاؤنٹ کی تفصیلات جاری کرتے ہوئے پاکستانی کمیونٹی سے ڈیم کی تعمیر کے لیے فنڈ جمع کرنے کی اپیل کی ہے۔ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کمیونٹی کے اندر جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر کے اس وقت ڈیم فنڈ میں پیسے جمع کر رہے ہیں، اور جس تیزی سے اس وقت پیسے جمع ہو رہے ہیں تو انشاءاللہ جرمنی سے ہم ایک خاطر خواہ رقم ڈیم فنڈ کے لیے ہماری کمیونٹی بھیجے گی۔ کونسل خانے اور نیشنل بینک میں جمع کرائے جانے والے عطیات اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ذریعے حکومت پاکستان کو منتقل کر دیے جائیں گے۔ نیشنل بینک نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اس اکاؤنٹ کی تمام ڈیٹیل، آئی بان نمبر، اکاؤنٹ نمبر اور تمام ہدایات جو ہے جیسا کہ ہمیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور نیشنل بینک ہیڈ آفس سے موصول ہوئی، وہ تمام ہم نے لوگوں کی اطلاعات کے لیے جو ہے وہ لگا دی، اور انشاءاللہ تعالی اس میں جو ہے وہ نیشنل بینک نے ہر طرح سے تعاون لوگوں کو فراہم کیا ہے، ہر فورم پر ہم بتا رہے ہیں۔ ڈیم وقت کی ضرورت ہے، اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے وزیر اعظم کے ڈیم فنڈ کے لیے چندہ دینے کی اپیل پر لبیک کہتے ہوئے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ ڈیم کے لیے بھی ہم لوگوں نے پیسے بھجوائے ہیں جو انہوں نے ریکویسٹ کی ہوئی تھی، اور باقی بھی ہم اپنے دوستوں کو اور جتنے بھی کاروباری تعلق رکھنے والے ہیں ان سے بھی کہتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ بھجوائیں۔ ایک ایسا اچھا کام کریں کہ واقعی دنیا بولے کہ یار جرمنی میں رہنے والے پاکستانی جو اپنے ملک سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ جو وزیر اعظم صاحب نے اپیل کی ہے اس کی وجہ سے وہ سن کے میں نے مجھ سے رہا نہیں گیا۔ 1 لاکھ روپیہ فنڈ میں دے رہا ہوں وزیر اعظم کی اپیل پہ۔ ڈیم کے فنڈ میں اپنی استطاعت کے مطابق جو ہے پیسے جمع کرائیں۔ ہماری ہر ممکن کوشش ہوگی کہ ہم زیادہ سے زیادہ فنڈ اکٹھے کریں اور اپنا بحیثیت اوورسیز پاکستانی جتنا زیادہ ہو سکتا ہے کنٹریبیوٹ کریں۔ وقت کا تقاضا ہے کہ وہ آگے بڑھ کر ڈیم فنڈ میں عطیات دیں تاکہ ملک کی بہتری کے لیے حصہ ڈال سکیں۔ شبیر احمد کھوکھر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فرینکفرٹ، جرمنی۔